बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ उलमा-ए-किराम, कलाम अब्दुल हाफिज़ साहब, पीर सैयद इनाम हैदर शाह, अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि रहमतों बरकतों वाला माह रमज़ानुल मुबारक इख्तिताम पज़ीर होने वाला है और हमारा जो अल-मेहदी दुनिया सेंटर है ये अरसा दराज से ख़त्मुल कुरान का सिलसिला जारी सारी रखे हुए है और हर साल इस माह मुक़द्दस के इख्तिताम पर हम बच्चों में जो माह रमज़ान में वो कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, कबूल पर फातिहा ख़वानी करते हैं, कुरान मजीद की तिलावत की जाती है, उनमें हदिया तकसीम किया जाता है, जिसमें इलाके की कोई समाजी रूहानी मजहबी शख्सियत को भी हम मदऊ करते हैं। और चूँकि हमारे जितने पहाड़पुर के लिए खान के मकातिब हैं उनकी सरपरस्ती चूँकि अल्लामा अब्दुल हाफिज़ साहब फरमा रहे हैं तो वो हर प्रोग्राम में मौजूद होते हैं, उनकी मौजूदगी में ये इनामात दिए जाते हैं उनके दस्त मुबारक से, और हमारी जो शख्सियत मदऊ होती है वो भी साथ होते हैं। तो इस सिलसिले में आज हमारा ये 2026 के माह रमज़ान मुबारक में बच्चों ने जो कुरान मजीद ख़त्म पढ़े उनका हदिया तकसीम करेंगे, उसकी तकरीब होगी, उसका हम बाकायदा आवाज़ तिलावत कलाम मजीद से करेंगे। मैं तिलावत कलाम मजीद के लिए अपने हमारा शागिर्द फवाद हसन को दवा दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत में आप ये जानते हैं कि बच्चे मुसलसल कुरान पाक की तिलावत करते करते थोड़ा सा डिसऑर्डर्ड हो जाते हैं, थोड़ा सा जल्द इनको मोटिवेट कैसे करते हैं आप? इनके लिए कोई एक्टिविटीज़ वगैरह हैं जो कोई ऐसे आप इनको एक्टिव करते हैं, मोटिवेट कैसे? मोटिवेट इनको इस तरह किया जाता है कि जब मैं महसूस करता हूँ कि जो थकान महसूस कर रहे हैं तो इनको कोई ना कोई इस्लामी दिलचस्प वाक़या सुना देते हैं जो तारीख के साथ रिलेटेड होता है, जिससे बच्चे जहनी तौर पर फ्रेश हो जाते हैं, उनका जहन बड़ा फ्रेश हो जाता है, फिर उनको कुरान मजीद नमाज और दूसरा दर्स दिए जाते हैं। सर ये सिर्फ कोटली इमाम रज़ा तक ही मुनस्सिर है या इसके नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ये जब 1996 से ये सिलसिला शुरू हुआ था तो उससे पहले जो है को खत्मुल कुरान का सिलसिला इतना लोगों में शोर भी नहीं था, नहीं होता था। फिर हमने 1998 से कुरान मजीद कब्रों पर लोगों को घरों में पढ़ना एक हमारा सेट बन गया था। जो बच्चे ख़त्म कर गए थे उनका हमने लोगों घरों में कुरान मजीद ख़त्म शुरू किए थे, कब्रिस्तान में शुरू किए थे और वहाँ से ये सिलसिला जारी सारी है। अभी हमारा अल्हम्दुलिल्लाह इस अल-मेहदी दुनिया सेंटर का जो कुरान मजीद का कुरान ख़वानी का सिलसिला है वो सिर्फ कारगार सादात की शहर तक महदूद नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम वांडा दोस्तली पे जाते हैं, मुज़ाफ़ात में जितने इलाके हैं वहाँ पे जाते हैं, वो कब्रिस्तान है पहाड़ों के दामन में हमारा कदीमी, वहाँ पर भी हमारे बच्चे जाते रहते हैं और कुरान मजीद तिलावत करते हैं। हर साल ये बच्चे बड़े हो जाते हैं, चले जाते हैं, उसकी जगह और आ जाते हैं। और दिलचस्प बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बच्चे भी हैं जो आजकल बड़े बड़े ओहदों पे फैज़ हैं और हमारी इस मस्जिद से पढ़ के गए हैं। इंशाल्लाह हमारी दुआएं भी उनके साथ हैं और वो हमें जब कॉल करते हैं हमारे शागिर्द बहुत खुश होते हैं, हमारा ये प्रोग्राम देखते हैं, कहते हैं कि हम भी इसी मरले से गुजर कर यहाँ तक पहुँचे। सर आज तक यानी आपने कहा 1996 में ये शुरू हुआ था, तो आज तक कितने शागिर्द आपने इधर तकरीबन 450 तालिब इल्म तो वो हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद ख़त्म करके जहाँ से जिन्होंने कायदा से शुरू किया था फिर ख़त्म मुकम्मल करके जहाँ से चले गए हैं और अभी सिलसिला जारी सारी है। कोई ऐसा दिलचस्प वाक़या जो आप हमें सुनाना चाहते हैं यानी से दुनिया सेंटर के हवाले से? वैसे तो छोटे मोटे होते रहते हैं। एक 1999 में हम यहाँ पर शुरू में कुरान मजीद की तिलावत इसी कब्रिस्तान में कर रहे थे। पहले यहाँ पर इतनी आबादी नहीं थी, यानी यहाँ झाड़ियाँ थी बहुत बड़ी बड़ी। इसी तरह एक कुरान मजीद पढ़ रहे तो उस वक्त हमारे पास टोटल 16 बच्चे थे। तो ऐसा मौसम बारिश का बन गया था तो वहाँ पर गरज चमक के साथ ये आसमानी बिजली कड़की तो एक बच्चे का जो है ना वो ऐसे उसको दौरा लग गया, इस तरह महसूस हुआ कि बस उसका दम घुटने लगा है। तो हम सब ने उसको मतलब वो किया, तसल्ली दी होगी। तो थोड़ी देर बाद उसने कहा कि मैंने तो जो बहाना किया था ताकि हम जल्दी जल्दी चले जाएं। वो एक दिलचस्प वाक़या हुआ था उस जमाने में। उस बच्चे का मैं नाम नहीं लेता, आजकल वो भी एक बहुत बड़े ओहदे पे माशाल्लाह फैज़। सर वालिदैन के लिए और बच्चों के लिए कोई पैगाम? वालिदैन के लिए यही पैगाम है कि अपने बच्चों को कुरान मजीद की तिलावत के लिए आजकल तो
ہر محلے کی سطح پہ قرآن مجید پڑھایا جا رہا ہے. مثلا ہر مسجد میں مولے میں قرآن بھی بیٹھا ہے, علماء کرام بھی بیٹھے ہیں. تو بچوں کو کم از کم یہ نہیں کہتا کہ ہمارے سینٹر میں بھیجیں, بچوں کو قرآن مجید پڑھانے کے لیے کسی نہ کسی مکتب کی طرف بھیجیں. کیونکہ یہ جو میڈیا کا دور ہے نا, خاص کر جو ہے موبائل کا دور, یہ میرے خیال میں تو بچوں کے لیے کینسر ہے. کیونکہ بچے اس میں اتنے گم ہوتے کہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ والدین آوازیں دے رہے ہیں, وہ نہیں سنتے. اذان کی آواز ان کو نہیں سنائی دیتی کیونکہ اس میں اتنے منہمک ہوتے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اسلامی تعلیمات سے دوری ہے. جب بچے قرآن مجید کی تلاوت مسجد میں آئیں گے, کسی مدرسہ میں جائیں گے, پڑھیں گے, تو یہاں پہ صرف قرآن مجید کی تلاوت تو نہیں ہے نا, درس اخلاق بھی دیا جاتا ہے. تو بچوں کا جو ہے اس میں رویہ تبدیل ہوگا, تو اسلام کی طرف ان کا رجحان بڑھے گا. اور دوسری بات, شروع میں ہمارے جو قرآن مجید کے جو مرکز پڑھائے جاتے تھے نا, اس کی کوئی سرپرستی نہیں کرتا تھا. ایسے یعنی میں پڑھا رہا ہوں, استاد مدثر شاہ سے پڑھا رہے ہیں, میثم شاہ ہیں, یعنی ایسے پڑھا رہے تھے پورے پہاڑپور تحصیل میں. پھر اس طرح ہوا 2014 سے آغا صاحب نے ایک منظم سروے کیا, عبدالرحمان صاحب نے, ہمارے ساتھ بھی کھڑے ہیں. ہم نے ایک ٹیم بنائی جو کہ وہ چشمہ سے لے کر ڈی اے خان تک اس کا سروے کیا, باقاعدہ دنیا سینٹر قائم کیے. آغا صاحب نے ان کی سرپرستی کی, اور جامع تعلیمات اسلامی ہے کراچی میں, آیت اللہ العظمہ آیت اللہ سستانی صاحب ان کے مؤسس ہیں. ان کی جو نگرانی وہ چل رہے ہیں. پہاڑپور کے جتنے بھی مکاتب ہیں اس وقت آغا صاحب کی سرپرستی کر رہے ہیں ان کی, اور ان کی طرف سے دانشگاہ زہرا کی طرف سے وہ تمام باقاعدہ معلمین کو جو ہے حق کے زحمت اس کا دیا جاتا ہے. تو تبرک تھوڑا سا, لیکن ایک منظم طریقہ بن گیا ہے. بچوں سے سالانہ امتحانات لیے جاتے ہیں, جو بچے اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں تو ان کو انعامات سے بھی نوازا جاتا ہے. تو اس طرح بچوں میں ایک شعور, لگن پیدا ہو گیا ہے. اور ان کا جو نصاب ہے باقاعدہ جامع تعلیمات اسلامی کا, وہ ہر بچے کی عمر کے مطابق, یعنی اس کی ذہنی سطح کو سامنے دیکھ کر رکھا گیا ہے, تاکہ بچہ اس کو جلدی ایکسیپٹ کر لے اور اس کے مطابق وہ پھر اس پر عمل کرے. سر جیسے پورا سال ادھر ختم قرآن پاک ہوتے ہیں, تو سالانہ آپ کتنے پڑھتے ہیں, اور رمضان المبارک میں آپ کتنے ختم پڑھ لیتے ہیں؟ رمضان المبارک میں تقریباً ہم 200 کے قریب الحمدللہ ختم قرآن مکمل کر لیتے ہیں. اور سالانہ جو ہے یہ علاقے میں کلخانی ہو گئی, کسی نے نیا گھر تعمیر کیا تو ہمیں ختم کے لیے کہہ دیتے ہیں. تو سال میں بھی ہم تقریباً 200 سے زیادہ پڑھ لیتے ہوں گے. اور ہمارے ہر سال جو ہے نا یہ رمضان شریف میں جب ویسے بھی 2 بچے جو ہوتے ہیں سینئر ہوتے ہیں, یعنی اس ٹیم کے انچارج ہوتے ہیں, وہ جو بچوں مطلب ہے نظم و نسق, نظم انسلام سب وہ کرتے ہیں. اس سال ہمارے 2 بچے ہیں سینئر, یہ ریحان علی اور شراز علی, انہوں نے ساری اس بچوں کو رمضان میں جو ہے ترتیب بنائی اور قرآن مجید کا سرپرستی کی, ختم کی. سر ہم اس وقت موجود ہیں بادشاہ علی جھا, کوٹلی امام رضا, بہشتی امام رضا میں, کاٹگھاٹ سادات. تو اس کو بادشاہ علی جھا کیوں کہتے ہیں؟ اصل میں وہ چھوٹی جو کوٹلی ہے نا, راستے پہ جو چھوٹا قبرستان آتا ہے, اس کو کہتے ہیں ودیا علی جھا سریکی میں. اصل میں وہ ہے ودا گاہ. ہمارے شہر میں چونکہ عزاداری سید الشہداء باقاعدہ بہت اچھی وہ منائی جاتی ہے, وہاں پہ تعزیہ لایا جاتا ہے, ان کو دفن کیا جاتا ہے, وہ ختم کی جاتی ہے. یعنی اصل میں محرم کو الوداع کیا جاتا ہے نا, تو محرم کا جو ہے الوداعی پرسہ جس کو کہتے ہیں, اس سے الوداع سے وہ ودا گاہ نکلی ہے. وہاں پہ تعزیہ لائے جاتے ہیں, ان کو دفنایا جاتا ہے, وہ اس کو ودا علی جھا. اس کو بادشاہ جہاں ادھر یہاں پر 1976 میں مولا امام بادشاہ مولا امام رضا کا تعزیہ بنتا تھا, تو یہاں سے پھر یہ جاتا تھا اس ودیا علی جھا پر. اس لیے اس کو کہتے ہیں بادشاہ کی جا. یہاں سے بادشاہ مراد مولا رضا ہیں, ان کا ادھر تعزیہ بنتا تھا, اس لیے اس کو بادشاہ کی جا کہتے ہیں. سر آخر پر اپنے جو آپ کے شاگرد ہیں ان کے لیے کوئی دعا, جو آپ سے پڑھ چکے ہیں, جو بھی ادھر بیٹھے ہیں, ان کے لیے کوئی؟ ہماری دعا ان کے لیے انشاءاللہ ہر وقت ان کے ساتھ میں. خداوند کریم بطفیل محمد وآل محمد ان بچوں کا مستقبل روشن کرے, ان کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر قائم و دائم فرمائے, اور ان کو مستقبل میں بہت اعلیٰ عہدوں پر اللہ تعالیٰ فیض کرے. اور یہ جو ہمارا سارا دنیا سینٹر کا سلسلہ ہے, قرآن مجید کا, قرآن خوانی کا جو سارا سلسلہ ہے, ان ساری کامیابیوں کا سہرا آغا عبدالرؤف عابدی کے ساتھ جاتا ہے. ان کی محنتیں کافی ہیں, یہ اگر اس میں دلچسپی لینا چھوڑ دیں تو بھی یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا. یہ خود دلچسپی لیتے ہیں ذاتی طور پہ, یعنی ان کی طرف سے میں ایک
इंस्पेक्टर हूँ यहाँ सेंटरों का, माशा बाकायदा इनको रिपोर्ट दी जाती है कि ये सेंटर पढ़ाए जा रहे हैं, ये यहाँ पर मौलम काम कर रहा है, यहाँ पर मौलम नहीं काम कर रहा। ये खुद भी विजिट करते हैं, लोगों को इल्मी तालीम से शऊर व आगाही देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो सिल्क है रिफाई काम का या तालीम और तरबियत का, ये सैराब करने वाली चीज़ नहीं है। इसमें जितना जाएंगे ये समंदर है, चलते जाएं करते जाएं। माशा तो जब हम किसी गरीब को अस्पताल में दवाई देते हैं तो दुआ कर देते हैं ना, तो सबका मैं समझता हूँ कि हमने जन्नत की है। दूसरा, जो गरीब बच्चों की शादी के सिलसिले में अगर एक शादी का हम सलाह देते हैं तो उनकी वालदा के वालिद एक जुमला दुआ का बोल देते हैं तो हमारे लिए वो पूरा साल दुआ के सिलसिला जारी था। और इसी दुआ पर हम कर रहे हैं। इलाके की पूरा तार आपको पता है, तारे याद आ रहा और हॉस्पिटल जो है जाड़ा आज़ार हॉस्पिटल, ये लोगों के खैर का जरिया है। और हमारी कोशिश है कि हमसे जितना कोई खिदमत हो तो ये कोशिश हो रही हम करें। हद तक के नल का नहीं हैंड पंप, इसकी कोई तरह कीमत नहीं है, लेकिन ये भी घर में नहीं होते तो मुझे दुख होता है कि फलां घर में नल का नहीं है तो लोग परेशान आ रहे। मैं कोशिश करता हूँ वो खजर आजाद का दरवाजा खटखटाता हूँ, नल का डब्बा कर देता हूँ। मेरी कोई ये कि यहाँ ऐसा कोई फार्द न हो जो ये कहे कि हमारे पास किताबें नहीं जी हम नहीं पढ़ते, या ऐसा कोई फर्क न हो जो कहे जी मैं आंखें नाबीना हो गया हूँ ऑपरेशन के लिए पैसे। मेरी कोशिश ये होता है कि अहले खैर तक इनका दाद पहुँचाओ। अल्लाह पाक इसको जज़ा खैर आपको अता फरमाए। अल्लाह पाक आपको बादशाह रखे, सदा सलामत रखे। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया है। अल्लाह ताला आपको बादशाह रखे, अल्लाह ताला आपके वालिद बुजुर्गवार को जन्नत नसीब फरमाए, क्योंकि आपके वालिद बुजुर्गवार भी एक तालीम और तरबियत के साथ वाबस्ता थे। तो इंशाल्लाह उनके जो मुरब्बी हैं जिन तालीम दे